ممبرانوں اور جس نے مشتاق صاحب کا بڑا استقبال کیا. سب سے پہلے میں ماں پانچے جیکے اساں فالوورس ہیں جیکے اساں دوست ہیں جیکے انہوں اساں کے لائیو موجی آئی دی تا دسن پیا تا ہی مصطفیٰ ملا اے صدر جیکا ٹیم آئے وہیں ٹیم مشتاق سرکی سا ہمیشہ غیر مشروط طور تے گھٹ رہی آئے. خاص طور تے سندھ جی دل کراچی میں جیکے بھی دھرتی دھڑن جا مسئلہ آئین انہوں میں جیکا بھی سا کال ڈنی آ وہ جعلی ڈومیسائل کے خلاف ہوجے وہ پورے تنجے روزگار کے حوالے سے ہوجے وہ ٹھری میں معصوم ننگر سا جنسی ڈاڈھائی بابت ہوجے احتجاج جو سڈ اتنے ان مذہب برادری خاص طور تے مسا تمام گھنو نبھایا ہے. یہ سبب ہے جو سندن ہی پہلی ایفرٹ ہے جیکا میڈیا کی دنیا میں ہی قدم رکھن ونن پیا. سچ ایکسپریس ویب ٹی وی جیکا ہے ان جے لائے منجی انن سا غیر مشروط حمایت جاری رہندی سپورٹ جاری رہندی چھاکان ته منجو 5 سال جو جيڪو ایڪسپيرينس آهي ایز ا اسپيشل ڪورسپونڊنٽ یا ڪرائم رپورٽر یا جيڪا منجي صحافتي يونين میں جدوجہد آهي واحد اسان سنڌي ماڻهو آهيو جيڪي پنهنجي میرٹ تے معيار تے قابليت تے پانچی جائے ٹھائی ہے ہیڈی وڈی میڈیا انڈسٹری میں کو بھی اڑو وڈو چینل نہ ہے جے میں مو کم نہ کیو اے نہ صرف کم پر ان وڈے ادارن میں وہی کرے ہر ممکن پانچن جی جیکا واہور ہوا کئی آ وہ کیڑے بھی شیپ میں ہوجے تا امید آ تا ہی چینل سچ ایکسپریس نیوز جیکو نالو ہی سچ تے مبنی آ امید آ تا سچائی سا جیکے پھٹتے پہلے علاقہ ان شہر کراچی جا یا کراچی اندر جیکے بھی بولیوں ڳالهائيندڙ ماڻهو آهن جيڪي ظلم جو شڪار آهن بک افلاس جو شڪار آهن ڇاڪاڻ ته چينل اردو ۾ آهي ان جي ڪري اسان کي مثبت طريقي سان هر ان ٻولي ڳالهائيندڙ جو خيال رکڻو آهي جيڪي مختلف مسئلن جي ور چڙهل آهن ڇاڪاڻ ته بک بدحالي افلاس جي کا زبان نہ هوندي روئڻ جي ऐं जेका चुल्ह ॿरे थी घरनि में जेका विसामजे थी उन जी का ज़बान को मज़हब को रंग का नस्ल न हूंदी आहे. इन जे करे जॾहिं तव्हांजी टीम ही लोगो खणी मैदान में लहे त एथनिक जेका सोच आहे जेका असां जेके चवंदा आहियूं नस्ल परस्ती उहा न हुजे त यार चैनल सिंधी जो आहे त बसि सिंधी माण्हुनि खे जेको आहे रिलीफ ॾियणो न. जॾहिं माइक तव्हां हाणे लॉन्च कयो आहे जॾहिं टीवी मैदान ते तव्हां लाथी आहे त तव्हांखे हर अख सां जेको आहे बराबरी करणी आहे हिकु अख सां सभिनी खे ॾिसणो आहे उहो लियारी जो बलोच हुजे या लालू खेर जो उर्दू स्पीकिंग हुजे या बनारस जो को पश्तून हुजे त तव्हांखे सभिनी माण्हुनि खे इक्वल जेको आहे बराबरी जी बुनियाद ते कवरेज जेका ड्यू शेयर हुजे उनजो उन मसइले खे उन लेवल ते उजागर करिणो आहे. ऐं सहाफ़ती असूल बि इहे था चवनि त जॾहिं तव्हां सहाफ़ी थियो था जॾहिं तव्हां हलफ़ खणो था जॾहिं तव्हां नियत कयो था त ही नालो ई सच जो आहे त सच जी पासदारी तव्हांजे कुलनि ते वॾो भार आहे. ही इहो न आहे त मुस्तफ़ा मला हिकिड़ो सीओ थियो सच एक्सप्रेस न्यूज़ जो त हिनखे SSP ऑफिस DC ऑफिस मिनिस्ट्री ऑफिस में प्रोटोकॉल मिलंदो न. ही तमामु वॾी ज़िम्मेवारी जी ड्यूटी आहे. तव्हां ते अख हाणे माण्हुनि जी तव्हां सां उमेदूं वाबस्ता थी वियूं आहिनि त तव्हांखे हर क़दम ते संभलिजी हलणो पवंदो. हर क़दम ते पंहिंजो पाण दागदार थियण खां बचाइणो पवंदो. हर क़दम ते तव्हांखे माफ़िया प्रेशर ॾींदी हर क़दम ते करप्ट माफ़िया तव्हांखे आछींदी ऑफर ॾींदी लालच ॾींदी त इहो फ़ैसिलो तव्हांखे करिणो आहे त हक़ सच जो साथ ॾींदा या विकामण जे लाइ मार्केट में हिन लोगे खे दस्तियाब कंदा. इहो ज़मीर मुताबिक़ फ़ैसिलो कजो. ऐं मुंहिंजो पहिरियों दफ़ा जो मां कंहिं चैनल जो इफ़्तिताह थो कयां मां इन शयुनि खां परे हूंदा ख़ासि तौर ते जेके नवां चैनल या अख़बारूं आहिनि उन्हनि जो बदकिस्मत सां जेको तजुर्बो रहियो आहे उन में ज़ाती मफ़ाद माण्हुनि जा शामिल हूंदा आहिनि. इन जे लाइ मां इन शयुनि खां तमामु पाण खे पर रखियो पर छाकाणि त मल्हार बिरादरी नालो ई ख़िदमत जो आहे. मल्हार बिरादरी नालो ई सचाई जो आहे. मल्हार बिरादरी नालो ई मज़ामत जो आहे. त जॾहिं तव्हां मज़लूमनि सां हिन चैनल खां बग़ैर बि गॾु बीठा आहियो त मूंखे ख़ुशी आहे मुंहिंजे लाइ फ़ख़ुरु आहे त तव्हां हिन पुरमुसरत मौक़े ते मूंखे इहो एज़ाज़ बख़्शो त मां हिन चैनल खे इनोग्रेट कयां. उन नेक ख़्वाहिशुनि सां अलाह साईं तव्हांखे ॾींहुं राति तरक़ी ॾे. असांजी ज़रूरत जिथे बि तव्हांखे महसूस थी त मुश्ताक सर खे हिन चैनल जे लाइ बग़ैर पघार जे हर वक़्तु हाज़िर हूंदो. हाणे जेको तव्हांजो जी बिल्कुल मुश्ताक सर की आपने कीमती टाइम निकाल के हमें वक्त दिया
یہ آپ اردو لینگویج سندھی تھا, سندھی میں ہم نے ٹرانسلیٹ کر کے اردو میں کیا, اس لیے ہمارے چینل کے لیے کچھ گولڈن الفاظ آپ دیتے ہیں. دیکھیں بڑی خوش آئند بات ہے کہ ہمارے جو سندھی ویل اسٹیبلشڈ ہے, ویل آف ہماری پرسنالٹیز ہیں جو فائنینشلی ساؤنڈ ہیں, اب انہوں نے یہاں اپنا کیپٹل لگانا شروع کیا. مصطفیٰ ملا یہاں سائیں ہمارے یہ بلڈرز میں تو زیادہ فیمس ہے کہ بھائی تعمیراتی انڈسٹری میں ان کا بڑا کنٹریبیوشن رہا ہے. اچھی بات ہے کہ اس طرف یہ راغب ہوئے اور اس قدم کو میں انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. اور یہ ویب چینل جو سچ ایکسپریس نیوز ہے, اس کا نام ہی اٹ سیلف بڑا چیلنج ہے اور بڑی ایک اہم ذمہ داری آپ کے اوپر, آپ کے کاموں پر عائد ہوتی ہے کہ سچ کو اس معاشرے میں جہاں گھٹن ہو, جہاں کرپٹ مافیا, بلڈر مافیا, گنڈے, ٹارگیٹ کلرز پنپتے ہو جس شہر میں, اس میں اس کا دفتر قائم ہونا, پھر اس لوگوں کو مارکیٹ میں انٹروڈیوس کرانا, اس چینل کا افتتاح ہونا ایک خود چیلنج اس سے کم نہیں. تو مجھے امید ہے کہ بھوک افلاس کے خاتمے کے لیے, معاشرے میں کرپشن کے خاتمے کے لیے جو امتیازی سلوک کیا جاتا ہے, بیلوتی پورٹی لائن جو لوگ رہتے ہیں, چاہے وہ سندھی ہو, اردو اسپیکنگ ہو, بلوچ ہو, کشمیری ہو, گلگتی ہو, پنجابی ہو, پشتون ہو ہمارے بھائی, تو بھوک اور افلاس کی کوئی زبان نہیں ہوتی. آپ نے سب کو ایک نظر دیکھنا ہے, باوجود اس کے کہ چینل کسی سندھی نے لانچ کیا, لیکن جب مائک مارکیٹ میں جائے یہ قطعاً ایتھنک امپریشن نہ ہو کہ کوئی نسل پرستی ہے کہ آپ سندھی کے لیے الگ اپنے پاس گوشہ رکھتے ہیں نرم اور کسی اور زبان کے لیے الگ نہیں. جب یہ چینل مارکیٹ میں آ رہا ہے تو اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہر پاکستانی کو اس کے دکھ تکلیف کو اپنا دکھ تکلیف درد سمجھ کے ایمانداری سے صحافت کرے, اور یہ عین عبادت ہے. میرا جو 18-19 سال کا جو تجربہ ہے ایز اے کرائم رپورٹر, میں نے بول نیوز میں کام کیا ہے, میں نے ایکسپریس ٹی وی میں کام کیا ہے, اور میں نے دنیا ٹی وی میں کام کیا ہے, اور آف کورس میں نے جو میڈیا میں الیکٹرانک میڈیا میں کیریئر کو اسٹارٹ کیا وہ میرا سندھ ٹی وی نیوز سے تھا. اور میری رپورٹنگ آپ کے سامنے, میرا یوٹیوب پہ ہر چیز رکھی ہے کہ یہاں پر جب بادشاہ کا اڈا چلتا تھا لیاری میں, سب کو پیسے دیتا تھا, میں اس وقت پیسے نہیں لیتا تھا. تو ہم سے جو ہو سکتا ہے, راو انوار کے دفتر کے پیچھے آئس اور کرسٹل کا بدنام منشیات فروش وہ جو ہول سیل منڈی تھی, میں نے دنیا ٹی وی پہ وہ بھی ایکسپوز کیا, میں نے پیسے نہیں لیے. اس کی پاداش میں آپ نے دیکھا میں نے درویش کا اڈا بند کرایا پرانی سبزی منڈی پر, میں نے عرفات کا اڈا بند کرایا پرانے گولی ماں پاک کرنے کی طرف. تو صحافت آپ کو آپ کے مزاج اور دلیری سے کرنی چاہیے, نہ یہ کہ بھائی آپ نے تعلقات بنانے. آج میرے پاس کوئی ادارہ نہیں ہے, لیکن میری پاکیزہ صحافتی جو خدمات ہیں ان کا ثمر مجھے ملتا ہے کہ آپ چینل والے بھی سارے مل کر کسی ایس ایس پی, ڈی آئی جی, آئی جی کو کال کریں اور میں بھی کروں. فرق آپ کے سامنے ہوگا کہ میں اگر کسی مظلوم کے لیے بولتا ہوں کہ بھائی یہ کام کرنا ہے, تو سارے ادھر اپنی انرجی صرف کرتے اور اس غریب کا مسئلہ حل کراتے. تو صحافت کو اگر عبادت سمجھ کر کیا جائے تو اس سے بڑا معتبر پیشہ کوئی نہیں معاشرے میں. تو یہ سچ ایکسپریس کے لیے تمام نیک خواہشات. میں میرا جہاں کا میں رکن ہوں کراچی پریس کلب, اور ہماری جو یونین ہے پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ, کراچی یونین آف جرنلسٹ, جتنے بھی دستیاب فورمز ہیں, آپ صحیح کام کریں, نیک نیتی سے ایماندارانہ طریقے سے کام کریں, معاشرے کے سدھار کے لیے کام کریں, کرپٹ عناصر کے خلاف کام کریں, منشیات کے اڈوں کے خلاف کام کریں, سماجی برائیوں کے خلاف کام کریں. تو مشتاق سر کی ٹیم, مشتاق سر کی اور تمام میرے صحافی دوست غیر مشروع طور پر مصطفیٰ ملا اور تمام ٹیم کے ساتھ کھڑے رہیں گے. آپ نے بہت سارے الفاظ بول دیے. لیاری میں ہمارے بھائی سچ ایکسپریس نیوز کے سی او مصطفیٰ ملا نے لیاری میں سچ ایکسپریس نیوز چینل کا اسٹوڈیو بنایا ہے, اس لیے آپ کیا کہیں گے؟ اچھی بات ہے, لیاری سے میری پرانی منشیت ہے. یہ لیاری میں بھی ایک بڑا ایک ایسا موڑ آیا کہ جب چیل چوک پر, لیاری والے کون ہیں یہاں جو نہیں آپ کے علاوہ سے آپ کہہ رہے ہیں کوئی؟ تو لیاری میں ایک وقت تھا کہ جب چیل چوک پر
चौधरी असलम गोलियों की बूछाड़ कर रहे थे, उसमें गैंगस्टर के आड़ में, गैंगवार के कारिंदों के आड़ में आम मासूम लोगों के ऊपर गोलियां बरस रही थी। उसमें कोई जुबान नहीं थी जख्मी होने वाले की, उसमें कोई जुबान नहीं थी मरने वाले की। जब चीर चौक पर तमाम मीडिया उस चौधरी असलम के मौक़िफ़ को चला रही थी बगैर तस्दीक के, तो उस वक्त में मुश्ताक सर की सिंध टीवी का माइक लेकर उन गलियों में पहुंचा, उन माओ बहनों के पास पहुंचा कि उनकी आएं सिस्कियां मैंने दुनिया को बताई। आज भी यूट्यूब पे 2 हिस्सों में मेरे 1 घंटे का प्रोग्राम रखा है, जिसमें सरदार उज़ैर बलोच उस वक्त थे, ये ताजू वाले थे, सारे मेरे दोस्त थे, जितने उस वक्त मुतासरीन थे। हमने उनका मौक़िफ़ सुना, उन माओ का मौक़िफ़ सुना कि भाई जिसका बेटा गैंगवार का कारिंदा नहीं है उसको भी शहीद किया गया, उसको भी बेगुनाह शहरी को मारा गया। तो देखें वो मुश्किल वक्त गुजर गया, और यही लियारी है जहाँ पर सरदार उज़ैर बलोच ने और उन माओ बहनों ने अपने हाथों से मेरे मुश्ताक सर की जिंदाबाद की चौकिंग करवाई थी। तो ये किरदार अमर रहता है, तो ये किरदार अमर रहता है कि आपने सही और बुरे का, सही और गलत का तयन करना है, अपने विजनरी आंख से, साफ आंख से आपने बताना है कि क्या सही है क्या गलत है। तो ये एक बड़ी जिम्मेदारी आपके कांधों पर है मुस्तफ़ा साहब, आपकी टीम के कांधों पर है कि आपको लालच भी आएगी, आपको पैसे भी दिखाएंगे, आपसे मीटिंगें भी करेंगे, आपको तड़ियां भी मिलेंगी, आपको धमकियां भी मिलेंगी, आपने हक सच का साथ नहीं छोड़ना। और हम तो वैसे भी मरते अगर इस पेशे में ईमानदाराना खिदमत की अंजाम दही के तहत आप शहीद होते, तो इससे खुशकिस्मती आप क्यों नहीं हो सकती। जी बिल्कुल, इस वक्त आप यूज़र जो देख रहे हैं लाइव पर, उनके लिए क्या बोलेंगे? तो वो सच एक्सप्रेस को फॉलो, यूट्यूब को सब्सक्राइब करें। भाई मेरी आईडी पर ही इतने लोग आपको देख रहे हैं कि ये तो आपका, मेरा आपके साथ खड़ा होना, जो मुझसे मोहब्बत करते लोग वो आपको सपोर्ट करेंगे, क्योंकि मैं किसी बुरे बंदे को, किसी गलत चैनल को कभी मैं न अखबार को, न 2 नंबर चैनल को न सपोर्ट करता हूँ, न मैं उनका नाम लेता हूँ, न उनको इंटरव्यू देता हूँ। अब आपके जो व्यूवर्स हैं, जो मेरे व्यूवर्स हैं, जो मेरे फॉलोअर्स हैं, मेरे दोस्त हैं, वो ये जानते हैं कि अगर मैं यहाँ आया हूँ तो किसी का किरदार, किसी की नीयत और हुब्बुल वतनी का जज्बा देख रहा हूँ कि इंशाल्लाह ये चैनल फूले फले, दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करे, और इंशाल्लाह ये गरीबों का बिलखुसूस। देखिए लियारी में कई चैलेंजेस हैं, आपने अगर दफ्तर यहाँ अपना बना हेड ऑफिस, तो आप पर ये जिम्मेदारी आयद होती है। अब मैं आ रहा था, गलियों में कचरा है, सेहत की सहूलियात यहाँ नहीं मिलती, हमें दस्तयाब नहीं होती, तालीमी निज़ाम तबाह है, करप्शन का ये एक गढ़ है यारी, जहाँ पर इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स अरबपति बन गए, डिफेंस के लेफ्टिनेंट शिफ्ट हो गए, यहाँ पर ब्यूरोक्रेट जितने आए, टाउन में आए, चाहे डीसी आए, साउथ कोई भी आए, वो अरबपति बन गए, लेकिन न बदली तो लियारी वालों की किस्मत न बदली। तो ये जो सच एक्सप्रेस चैनल है, इंशाल्लाह ये शऊर बेदारी मुहिम शुरू करेगा, बुरे भले की तमीज करेगा, और लोगों के साथ खड़ा होगा कि भाई आपके साथ कौन है। रात के 2 बजे भी आप मुझे हुक्म करोगे कि फिलहाल लियारी के किसी हमारे बलोच भाई से, उर्दू स्पीकिंग भाई से, पंजाबी भाई से, सिंधी भाई से, गिलगिती कश्मीरी रियासती से कोई मसला हुआ है, पुलिस ज्यादती कर रही है या अस्पताल में कोई ट्रीट नहीं कर रहा सही, तो मुश्ताक सर की इस खबर का नोटिस लेकर पहुंचेगा। इस वजह से हम उसके दिलों जान से न्यूज़ की बिल्कुल उसका शुक्रिया अदा करता है। इस वक्त हमारे शेर साहब भी मौजूद हैं, वो उससे भी थोड़ी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, मुश्ताक सकी साहब ने ये चैनल का इफ्तिताह किया है और आप अपने चैनल की बड़ी मेहनत से चैनल को लॉन्च किया है। आप इस वक्त क्या सोच रहे होंगे, आप क्या खिदमत देते हो? मेरी सबसे पहले ये कोशिश होगी, जहाँ गरीब तकलीफ होगा, परेशानी होगा, वहाँ सच एक्सप्रेस पहुँचेगा और उनकी आवाज़ बल्कि ऐवानों तक पहुँचेगा। क्योंकि मैंने काफ़ी देखा है, मैंने तकलीफें देखी है, लोगों को महसूस किया है, उनको देख के ही मैंने चैनल बनाया था। और बखुदा मैंने सोचा था जहाँ जहाँ गरीब को आप देखो, अंदरूनी सिंध में देखो, पंजाब में देखो, बलूचिस्तान में देखो, आए दिन देखो किसी की गर्दन कटी होती, किसी के जो किसी दहशत का शिकार बने होते, कोई आवाज़ उठाने वाले नहीं होते,
ये वडेरे, ये चौधरी और ये जो कमदार, ये किसी गरीब को बर्दाश्त नहीं करते, उनको आगे बढ़ने नहीं देते हैं। तो मेरी कोशिश थी जहाँ गरीब को तकलीफ होगी वहाँ सच एक्सप्रेस उनकी आवाज़ बनेगा और आवाज़ बन के ऐवान तक आएगा, ऐवान तक पहुँचाएगा। जी बिल्कुल, मुश्ताक सकी साहब और हमारे CEO साहब की बड़ी मेहरबानी जो उन्होंने एक्सप्रेस न्यूज़ के लिए कुछ अल्फाज बोले। जी थैंक यू। इहो मूंखे ॾिनो, मूंखे न तव्हां सां इहो साल दोस्तो ही दोस्तनि जो चैनल आहे जेको असां हाणे इफ़्तिताह कयो आहे, असांखे जॉइन कयो आहे हफ़ीज़ फुलपोटियो ऐं साईं असांजे मेमण साहिबु शाहिद मेमण साहिबु ऐं सोहेल अबड़ो जेको आहे जूनियर टीम मुश्ताक सरकी जो हिकिड़ो मुतहरिक किरदारु लियारी ऐं ॿियनि इलाइक़नि जो, ऐं ही ॿिया दोस्त असांजा कासिम न्याज़ी, हे असांजो मंठार जेको आहे, हे असांजो मल्हा साहिबु सिकंदर, साईं रहीम बख्श मल्हा साहिबु, ही असांजा उहे दोस्त आहिनि जिन सां असांजो वक़्तन फ़वक़्तन सदाम हुसैन, हे त ॼातल सुञातल आहे, वार हिन जा विया आहिनि, ॾिसो था इसाक सरकी, अवेस, हे अवेस मुस्तफ़ा जो असांजे दोस्त जो पुटु आहे, असांजो भाइटियो आहे, हे मुस्तफ़ा रूए रवां सच एक्सप्रेस न्यूज़ वेब चैनल, महबूब अनवर बोज़दार छा आहे सच में न्यूज़ डायरेक्टर एज अ रिपोर्टर। ओके जावेद अली मला क्राइम रिपोर्टर सच एक्सप्रेस न्यूज़ जेके का तकलीफ हुजे, का परेशानी हुजे, कंहिं हवाले सां हुजे, तव्हां सां राब्तो कयो, इंशाअल्लाह तव्हांजा सभु मसइला हल कंदा। साईं रहीम भाई जो पुटु बख्शर मला, फराज अली मला पुटा मुझे फराज अली मलाद आहे, रूए रवां सिका जो जेको आहे मुस्तफ़ा जो पुटु आहे। जी अदा मोहम्मद शरीफ कोरे जो मोहम्मद हे कैमरामैन केरु आहे? इतना तक जेल में बंदी हुई। ठीक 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 साईं अबूदर चुंगा मोहम्मद यूसुफ मला, अदा तूं लिखे तो पुलिस कढंदी छा? मुबारक अबड़ो। ठीकु आहे त दोस्तो हिते पहुचण हिन इलाइक़े में हिन चैनल जो इफ़्तिताह करणु पाण मुरादो उन्हनि दोस्तनि जो हौसलो वधाइणु आहे त जेके नेक नियती सां अवामी भलाई वारा कम मुख़्तलिफ़ फोरम सां करणु चाहिनि था। त हिननि दोस्तनि खे जस हुजे, हिननि जे लाइ नेक ख़्वाहिशूं। महिरबानी।